रंगों की शौकी, चेहरों की मुस्कुराहट और आवाज में खुशी की खनक बता रही है कि आज कोई आम दिन नहीं है। जी हाँ, आपने हमें साल भर सपाट चेहरे के साथ अच्छी बुरी खबरें सुनाते देखा है, लेकिन क्योंकि आज दिन है खुशियों का तो इसलिए हमने भी कुछ बदला है रंग और आपके लिए लेकर आए हैं इस मीठी सी ट्रांसमिशन जिसमें मैं हूँ आपके साथ सैयद आयशा नाज और मैं हूँ सलमान हसन। और जहाँ जहाँ हमारी ये नशरियात देखी जा रही हैं वहाँ वहाँ देखने वालों को दुनिया न्यूज और हमारी जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक। और हम आपको दुनिया न्यूज की इस खुसूसी ईद ट्रांसमिशन जश्न ईद में खुशामदीद कहते हैं। और ईद का मजा और दोबारा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही खूबसूरत मेहमान जो अपनी मसरूफियात में से कीमती वक्त निकाल कर आए हैं ये ईद आपके संग मनाने। आइए आपसे उनका तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आज सियासत, शोबिज और खेल की दुनिया के बहुत से नामवर सितारे। सबसे पहले खवातीन सियासतदानों में अपना एक नुमाया मकाम रखती हैं और एक मखसूस अंदाजे बयां रखती है। ताल्लुक मुस्लिम लीग काफ से है समीना खबर हयात, वेलकम टू द शो। और इनके साथ मौजूद हैं नौजवान गुलकार जिन्होंने बहुत कम वक्त में बहुत नाम बनाया, अमानत अली पड़ोसी मुल्क में भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुके हैं। और नौजवान गुलकार के साथ मौजूद हैं नौजवान सियासतदान, हमारे साथ मौजूद है नाज बलोच जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और इनके जो असूल और नजरियात हैं वो इतने पक्के हैं कि इन्होंने अपने घर में अपने वालिद के नजरियात से मुख्तलिफ पार्टी ज्वाइन कर ली। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे दाएं जानिब मौजूद हैं सीनियर हमारी होस्ट, हमारी एक्टर, मॉडलिंग से आगाज किया लेकिन तमाम शोबों में अपना नाम बनाया, इफ़त उमर साहबा, आपको वेलकम कहते हैं जश्न ईद। थैंक यू, ईद मुबारक। थैंक यू वेरी मच, आपको ईद मुबारक। और उनके साथ जिनका नाम है नीलम मुनीर और अपने नाम की तरह नायाब हैं, खूबसूरत हैं और बेशकीमत हैं, बल्कि ये कहना चाहिए अनमोल हैं। नीलम, आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। थैंक यू, आपको ईद मुबारक। और जनाब हमारे नौजवान फास्ट बॉलर जो कि बाएं हाथ से बॉलिंग करते हैं और ये कहा जाए कि क्रिकेट इनके बाएं हाथ का खेल है तो गलत नहीं होगा। मोहम्मद आमिर, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले हम पूछते हैं समीना से, जाते हैं बैठ के ज्यादा जरूर आराम से हो जाएगी, जरा दो हाथ जरा हो जाए। करते हैं ईद का दिन है, सब कुछ आराम से और खूबसूरत अंदाज में। आपसे हम ये पूछना चाहेंगे कि कैसा गुजरता है ईद का दिन आपका? सियासतदान है, मसरूफियात क्या रहती हैं ईद के दिन? आप उधर गए तो हम नाज को मैं कह रही थी हल्का सा, नाज हमने ईद मुबारक तो कहा ही नहीं। जितने हमारे व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उन सबको, और आपका प्रोग्राम तो पाकिस्तान से बाहर भी देखा जाता है, उन सबको भी हमारी तरफ से ईद मुबारक हो। और मैं स्पेशली आपका प्रोग्राम शुरू करने से पहले अपने उन फौजी जवानों को तराजे तहसीन पेश करना चाहती हूँ आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से, जो इस वक्त हमारी सरहदों पे दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं और आज हमें देखें इतना अपना कौमी फरीजा हम अदा कर रहे हैं, अपने रोजे रखने के बाद जो जश्न मना रहे हैं, और उधर हमारे फौजी जवान जो है वो हमारी हिफाजत में। और दुनिया न्यूज जो है वो न सिर्फ फौजी जवानों के साथ है बल्कि IDP के साथ भी उनके कैंप्स में मौजूद हैं। और खास तौर पे वहाँ पर भी जो हमारे नुमाइंदे हैं, हमारे साथी हैं, वो खास तौर से मेरे ख्याल में आपकी टीम के नाजी साहब गए हैं, बिल्कुल अनीक नाजी पर मौजूद हैं और उन्हीं के साथ, क्योंकि मेरी टीम वहाँ पर गई हुई है, मेरी पार्टी के लोग गए तो उन्होंने बताया कि अनीक नाजी साहब जो हैं वो वहाँ पे दुनिया टीम की तरफ से आएंगे। हो गई आपकी बात? नहीं, थोड़ी सी आगे चलें। हाँ, थोड़ा सा। मैं घर वालों को तो कह दूं तुम लोगों ने इधर बुला लिया मुझे। अच्छा, घर वालों को भी ईद मुबारक, जो मेरे घर में मेरे फैमिली, घर वाले को भी कह दे। घर वाले तो बेचारे उनको मैं मिली, उसकी तो ईद है इनके साथ। अच्छा जी, इस पर आप ये बताएं, ईद आज से 15 साल पहले अगर हम चले जाएं। सलमान, मेरी जिंदगी में तो ईद का फर्क तब से आ गया जब मेरी बेटी हुई है। मेरी तो तब से ईद फर्क होगी, अब सब कुछ उसके इर्द गिर्द है। वो जब छोटी सी थी तब से लेके अब तक माशाल्लाह शी इज गोइंग टू बी 14, तो अब तो ईद उसके इर्द गिर्द है। पहले हमें ईदी मिला करती थी, अब हम ईदी देते हैं। ये मेरे लिए तो यही फर्क हुआ है, वरना इंथुजियाज्म तो वही है जो पहले था अब भी है। लेकिन आपके फैमिली चेंज हो जाती है शादी के बाद, फिर ससुराल के कुछ फराइज हो जाते हैं। और तो ये तो जज्बों की बात होगी। आपने अपना जज्बा किया अपनी बेटी के नाम, यानी ईद फिर रहमतों भरी हो गई जब से आपकी बेटी है। क्या नाम है आपकी बेटी? नूरे जहां। नूरे जहां, वाह खूबसूरत नाम। उनको भी बहुत ईद मुबारक, जिनकी जो मदर है इतना एक्सप्रेस करें। अच्छा नीलम, कैसा लग रहा है? कहते हैं ना कि जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या वो जमिया ही नहीं, तो आज हम कह सकते हैं कि नीलम जो आज पैदा हुई है। नहीं, एक्चुअली मैं तो शुरू से लाहौर की फैन हूँ, सिर्फ आज की बात नहीं है। क्योंकि काम यहाँ पे भी और काम कराची में भी है, लेकिन मुझे ज़्यादा काम करने की यहाँ पे खुशी होती है तो सोने का प्रॉपर टाइम मिलता है।
जब आप अपने शहर में होते हैं, लोग जो है वो बहुत एटलीस्ट मैं सोच सकती हूँ, क्योंकि अगर मैं घर जाऊँ तो मैं बिल्कुल, अगर आप देखें तो मैं बिल्कुल डिफरेंट हूँ अपनी लाइफ में. मैं घर जाती हूँ तो मुझे अपने घर की, मैं खुद से कमरे की सफाई करना शुरू होती हूँ. सुबह जब निकलती हूँ घर से तो वॉशरूम खुद ही साफ करके सेट पे जाती हूँ. ऐसा नहीं कि काम करने वाला कोई नहीं, लेकिन खुद से आदत है. तो यहाँ पे होता है कि मुझे उन चीज़ों से बहुत रिलीफ होता है. मुझे कुछ नहीं करना है, आके कोई बहन से बातें नहीं करनी है, कोई टाइम नहीं देना फैमिली को, बस सो जाना है. तो मुझे यहाँ पे सोने का मौका बहुत मिलता है, बहुत अच्छे खाने मिलते हैं. एंड मैं ये कह सकती हूँ कि लाहौर वाले बहुत दिल वाले होते हैं. अभी आपके साथ क्या बात है, हम लोग ये चैलेंज हो गया कराची वालों को. नाज, इन्होंने अभी हम लोग मेकअप रूम में बैठे थे और मैंने इनसे किसी चीज के बारे में कोई जिक्र किया और मेरा कह रही है जी बिल्कुल फौरन से फोन किया और कहा कि जी अभी ये चीज फौरन पहुंचा दीजिए वहाँ पे जहाँ पे स्टे कर रही है. मैंने सिर्फ इन्हीं की बात नहीं, मैंने देखा है कि बहुत जिंदा दिलाने लाहौर की, ये तो खुसूसियत है. दिल खोल देते हैं अपने मेहमानों के लिए. सारी बातें नहीं बता, हमें भी कोई तोहफे दाए पहुंचा दे. चुप कर जाओ नीलम, अब चुप. मैं भी करा देती हूँ. सारा बुकिंग करा ले. माना तो मैं बड़ी हूँ मगर मैं अभी ईद देने के चक्करों में नहीं हूँ तुम लोग, है ना. अच्छा आमिर एक बात बताएं, बाएं हाथ से बॉलिंग दाएं हाथ से या दोनों हाथों से जमा करते हैं? देनी पड़ती है अब तो, भांजे अभी इतने बड़े तो नहीं, लेकिन देनी पड़ती है क्योंकि भांजे हैं, भतीजे हैं, उनको देनी पड़ती है. लेता भी हूँ, अम्मी से लेता हूँ. लेकिन जो हमारे लिए स्पेशल ईद होती है, आपको पता है कि क्रिकेटर्स आउट ऑफ कंट्री रहते हैं ज़्यादातर, और उनकी ईद जो होती है वो बाहर ही होती है. और अगर पाकिस्तान में हम करते हैं तो ये काफ़ी स्पेशल होती है क्योंकि टाइम देना पड़ता है फैमिली को, और बहुत कम होता है. क्योंकि जब मैं टीम में भी था तो मुझे नहीं याद कि मैंने, जब मैं खेल रहा था तो घर वालों के साथ ईद की थी. हम बाहर ही करते थे, कभी ऑस्ट्रेलिया, कभी न्यूजीलैंड, कभी इंग्लैंड. मीना, आपने बताया नहीं मसरूफियात के हवाले से कि क्या मसरूफियात रहती हैं, और ये भी कि आपको ईदी देना ज्यादा पसंद है या देना ज्यादा? आयशा, मैं 20 साल से जॉइंट फैमिली में रहती हूँ, तो वो देवरानियाँ, देवर, जेठ, बच्चे, उनके बच्चे, मेरे बच्चे, हम सारे कंबाइन एक घर. तो इतना मजा आता है सब मिलकर. आशिबा जी की तरफ खाना होगा. ये आप ऑन एयर कह रही हैं, वाकई में मजा भी आता है. बहुत मजा की बात है. इसीलिए मैंने 20 साल गुजार दिए हैं. मेरी शादी को 20 साल हो गए, तो मैंने बड़ा खूबसूरत टाइम गुजारा है. जॉइंट फैमिली ने तो मुझे बड़ा टॉलरेंस, बड़ी मोहब्बत, बड़ा सलीका सिखाया है. तो अगर आपके जॉइंट फैमिली अच्छी है तो आपकी जन्नत है. तो मैं इस वक्त ब्लेसिंग रह रही हूँ. तो मैं बड़े मजे से अपनी जन्नत छोड़ के आप लोगों के पास आई हूँ सेलिब्रेशन करने, क्योंकि अवाम हमें देख रहे हैं. सबको ईद मुबारक, क्योंकि ये खुशियों का वक्त है. बल्कि किसी की अगर कोई नाराजगी है तो वो शुजात साहब नहीं कहते मिट्टी पाओ तो जफ्फी पाओ. मिट्टी पाओ तो जफ्फी पाओ. अच्छा, हल्के की इन्होंने बात की है. नाज, ये खान साहब जो हैं वो हर वक्त हल्के, 4 हल्के, वो बेचारे उनकी अपनी आंखों में हल्के पड़ गए. क्या है? सबसे पहले अपने वालिदैन को और अपने हस्बैंड को ईद मुबारक कहना चाहती हूँ आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से, क्योंकि दुनिया न्यूज ने ईद के दिन भी जो है हम 9 बेहाता जोड़े को जो है प्रोग्राम में मुझे बुला के जो किया है आपने, मतलब आई वांटेड टू स्पेंड टाइम विद माय इन लॉज, और मैं वो नहीं कर पाई. इसका मतलब है कि घर वापस जाना है, घर वापस जाना है. नाज़रीन, दुनिया ईद लाउंज से जारी है हमारा ये ईद मजा. यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का. ब्रेक के दौरान कहीं जाइएगा मत, कुछ ही देर में वापस आते हैं. वेलकम बैक. जश्न ईद के इस रौनक मेले में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं. जी हाँ, और हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं आपके पसंदीदा सितारे. तो मानत, अभी हमने आपको देखा थोड़े आप अंगड़ाई ले रहे थे, लगता है ईद की सुबह जल्दी उठ गए और नींद पूरी नहीं कर सके. क्या मसरूफियात रहती हैं ईद के दिन? जल्दी उठने की आदत नहीं है. अच्छा, नमाज ईद के दिन भी नहीं? हाँ जी, ऑब्वियसली. ये तो अंगड़ाई ले लें, ये तो अंगड़ाई ले लें. आप प्लीज अंगड़ाई मत लीजिएगा, वरना वो बेचारे पीछे. नहीं सॉरी, बिल्कुल नहीं. दुबले पतले से धान पान है, फिक्र ना करें. और देख के लगता ही नहीं है कि आप इतने हैवी सुर लगाते होंगे जिस तरह से आप. ये कैसे मुमकिन बनाते हैं? तो रूम में होता है, उसके लिए कोई जान नहीं सकती. वाह, एक सूर का नाम है और एक हवा का नाम है. एक हवा ही होती है जो आपको सुरा भी कर सकती है और सुर में भी लेके आ सकती है. चलिए हवा में उड़ते उड़ते बताएं कि आपकी मसरूफियात क्या रहती हैं? जी बस रमजान में तो कुछ नहीं होता. अभी रिसेंटली मैंने यूरोप टूर अपना किया है, कॉन्सर्ट. अब ईद के बाद से कॉन्सर्ट स्टार्ट हो जाएंगे और एल्बम पे काम चल रहा है और बाकी शूट्स वगैरह और कुछ एक्टिंग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं. तो रमजान में थोड़ा सा होता है कि हमें ब्रेक मिल जाता है और फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए भी थोड़ा सा. लेकिन ईद भी बहुत स्पेशली जब से करियर स्टार्ट हुआ है, ईद पे भी शोज चल रहे होते हैं, कॉन्सर्ट्स. और जैसे कि आप देख लें
آج بھی ہم گھر پہ نہیں بیٹھے ہوئے آپ کے پاس اگر موجود ہوں، امانت موجود ہوں اور آپ نے سروں کی بات کی ہے اور سر ہم نہ سنیں امانت کی، یہ کیسے ممکن؟ تو امانت ہم آپ کو ریکویسٹ کرتے ہیں ذرا کچھ میٹھے میٹھے سر جو ہیں وہ آپ ہمیں سنا دیں. یہ آپ اپنا مائک دے دیں. میں تینوں سمجھا کہ نہ تیرے باجوں لگدا تو کہ جانے پیار میرا میں کراں انتظار تیرا تو دل تو یوں جان میری میں تینوں سمجھا کہ نہ تیرے باجوں میں تینوں سمجھا کہ نہ تیرے باجوں میں تینوں سمجھا بہت خوبصورت. ہم بے سرے بھی گا رہے تھے ساتھ. اور مزیدار بات یہ ہے کہ پورا گانا انہوں نے سیاستدانوں کی طرف دیکھتے ہوئے گایا. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں میں تمہیں کی سمجھانا میں کی سمجھانا خدا کے واسطے 14 اگست کو کچھ نہ چھوڑ دو ہمارا پیچھا. نہیں صاحب یہ بھی تو تھا نا. اور ناز کبھی تو ہمارا پیچھا چھوڑ دیں. ہم ہمارا بھی دل چاہتا ہے. ہم بھی انسان. وہ بھی انسان. اچھا ایسے تو بڑا دن چاہیے پیچھے لگے رہے ان کے. ویسے پیچھے لگے آبزرو نہیں کیا ناز اتنا خوبصورت ساتھ ساتھ گنگنا رہی ہے. انہیں کی فرمائش تھی. ایسا آپ نے منظر ایسا سما پیدا کیا کہ سب اس میں گم ہو گئے. لیکن آپ نے اگلی لائن پہ غور نہیں کیا نہ تیرے باجو. اوکے جی ہماری یہ عید ٹرانسمیشن جاری ہے. جشن عید انتہائی خوبصورت. ہمارے مہمان یہاں پر موجود ہیں. ان کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. آپ کہیں جائیے گا نہیں. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز کی اسپیشل عید ٹرانسمیشن جشن عید جس میں ہمارے ساتھ موجود ہے آپ کی پسندیدہ سیلیبریٹیز جن کے ساتھ ہم کریں مزیدار گپ شپ. اور مزیدار گپ شپ کی جب بات کرتے ہیں سکینہ صاحبہ پتہ نہیں کیا ہو جاتی ہے. اچھا بریک پہ تو آپ خیر وہ کرتی ہیں جو ہم بتا نہیں سکتے.
تو گھر سے فون آ رہا تھا تو ڈانٹ پڑ رہی تھی کہ بھئی گھر میں مہمان آئے ہوئے، تو میں نے کہا بھئی یہاں میری ٹیم کے ساتھ جیسے ہم نے بتایا نا کہ ناز جو ہے نا وہ ویسے بہت دبنگ اسٹائل میں جیسے یہ بولتی ہے نا ویسے ہی بولتی ہے، لیکن آج بڑی دھیمی دھیمی اور خاموش ہے. ان سے کیوں نہ ایسے سوالات کرتے ہیں جو تیز سوچنے کا ٹائم نہ ملے. شرارتی. ہاں ناز آپ تیار ہیں؟ ہاں بالکل ریڈی اسٹڈی. تیاری تو کر کے آئیں گے. چلیں ہم ناز سے کچھ ایسے سوال کریں گے جس میں آپ کو فوراً جواب دینا کس ایک چیز کے بغیر عید نامکمل سمجھتے آفٹر مائی میرج آف کورس اپنے ہسبینڈ کے بغیر نامکمل سمجھتی ہوں. ناز کو اپنی کس چیز پر ناز ہے؟ اپنے ہسبینڈ پر. پسندیدہ اداکار، اب یہ بھی تو نہیں کہہ دیں گی آپ میرا ہسبینڈ. گڈ. آئی تھنک یہ ان لڑکیوں کو بھی سننا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ معاشرے میں اچھے لوگ موجود ہیں. کین گیٹ اے گڈ کپل. اس میں تفصیل نہیں بتانی ہے، بس اس میں چھوٹا سا ہسبینڈ بھی بہت اچھا ایکٹر ہوتا ہے. جی. اچھا میرے پسندیدہ اداکار شان. زرداری صاحب یا میاں صاحب؟ دونوں نہیں. پاس. جلسوں میں کی جانے والی تقریر کس سے لکھواتی ہیں؟ کچھ نہیں لکھواتی اور یہ خود بخود مطلب جو مائنڈ میں ہوتا ہے وہ بول دیتی ہوں اس وقت. اچھا آپ کے جو والد ہیں وہ مخالف پارٹی میں ہے، کیا گھر میں ٹاک شوز کی طرح کبھی کبھی بحث ہو جاتی ہے؟ بہت دفعہ. کون جیتتا ہے؟ میں. مجھے پتا تھا. اچھا اگر کبھی کنونسنگ پاور ہوتا ہے نا، بچے ماں باپ کو بنا لیتے ہیں ذرا یہ چیز. اچھا اگر آپ پاکستانی سیاست دانوں کو کوئی گانا ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گی تو کیا گانا ڈیڈیکیٹ کریں گے؟ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو. جادو کا چراغ مل جائے تو کیا فرمائش سب سے پہلے کریں گے؟ لوڈ شیڈنگ گھاٹی میں ختم ہو جائے اس کی فرمائش. تھینک یو سمینا سو مچ. یہ تو چراغ سے بھی شاید جن آ ہی جائے، شاید کبھی جن آ جائے. اچھا چلیں آپ کے ہو گئے نا سوال. ہاں کہہ رہے ہیں چراغ سے بھی نہیں ہوگا. کبھی کوئی ایسا لمحہ ڈیورنگ یور کیریئر بہت امبیرس کیا ہو، بہت زندگی ہوئی ہو جس کو کبھی یاد کرتی ہو تو لگتا ہو کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ جیسے ہم سے بھی کبھی کبھی خبریں ہو پڑھتے جاتا ہوئے ہے. ہو جاتا ہے. ہم بھی بتائیں گے. ہوتی ہے وہ ایسی ابھی ایسا تو کچھ نہیں ہوا، لیکن چونکہ میں ایک ایکٹر ہوں اور میں ہمیشہ سے سیم ایکٹنگ نہیں کرنا چاہتی، بور ہو جاتا ہے انسان. سو میں کبھی سم ٹائمز مجھے ہوتا ہے میں تھوڑی سی نیگیٹو کروں کیریکٹر تو وہ عام لوگوں کو برا لگتا ہے. سو مجھے کہتے ہیں آپ کیوں لڑ رہی ہیں، آپ کیوں کر رہی ہیں. تو پھر مجھے فیل ہوتا ہے یار مجھے نہیں کرنا چاہیے. اور لیکن جب میں اپنے کام پہ آتی ہوں تو مجھے ہوتا ہے کہ بس میں بہت سیدھی بن گئی ہوں اور میں اب تھک گئی ہوں رو کے، اور اب مجھے بھی جو ہے نا بولنا اور کسی کو رلانا. تو تب جا کے مجھے تھوڑا سا فیل ہوتا ہے. ورنہ ایسے ابھی کوئی ایسی چیز نہ یوٹیوب پہ آئی ہے نہ کوئی ایسی بات ہوگی جس میں ولن ہوتے ہیں نا وہ بڑے ڈرونی آنٹیز ہوتے ہیں. ہاں جی صحیح. ابھی تم لوگ ولن بن ہی نہیں سکتے کبھی. نیگیٹو رول کیسے ہم والی ولن بن جاتی ہے جو میرا خیال ہے ہیرو پہ لڑتی ہیں تو وہ ویسی کیوٹ ہوتی ہے. نہیں اچھا تو نیلم عید کے دن سب سے زیادہ ایکسائٹمنٹ کس چیز کی ہوتی ہے؟ پورے ہی مہینے مجھے سب سے زیادہ ایکسائٹمنٹ جو ہے نا مجھے رمضان میں ہی رہتی ہے. آج یہ کھاؤں گی اب وہ کھا لوں گی. روزہ کھلنے والا ہے، روزہ رکھنے کا مطلب ہوتا ہے آپ نے کم کھانا ہے. نہیں افطار کے وقت تو میں بہت کھاتی ہوں اور اچھا خاصا کھایا ہے میں. اب عید چونکہ شروع ہوگی دن میں بھی کہہ رہی ہے آپ یہ کھانا ہے وہ کھانا ہے. تو اب عید پہ پھر یہ کہ اب نارمل روٹین میں آ جانا ہے تو کوئی خاص بات نہیں. اچھا ویسے وہ ایسے لگتا ہے جیسے آپ کھانے کے بجائے ہوا کھاتی ہیں نہیں. میں تو کہتی ہوں وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو کھاتے نہیں لگتا. میں ان کو دیکھ رہی ہوں اتنے دبلے امانت ان کو دیکھ رہی ہوں. اسمارٹنیس کا راز ہے آپ ہمیشہ سے ایسے ہی دکھائی. نہیں میں ایسی نہیں، میں پہلے سے کافی موٹی ہو گئی ہوں لیکن ود ایج آف کورس انسان کی فزیک چینج ہوتی رہتی ہے. لیکن میں نے اپنی زندگی میں جو دیکھا ہے پتلے ہونے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، منہ پہ زپ لگانا. آپ کو کھانا کم کھانا ہے بس. اس کے علاوہ نہیں کھانا آپ کو جب تک اپنے کھانے میں پرہیز نہیں کریں گے، باتیں کریں زیادہ انرجی نکالیں، لیکن جب تک آپ کھانے پینے میں احتیاط نہیں کریں گے، گوسپنگ نہیں کرنی، بیک بائٹ نہیں وہ تو دل صاف رکھنے کے لیے. ہاں تو وہ ٹھیک ہے. اس کی یہ بتائیں ابھی جو آج کا دور ہے، اب جیسے نیلم ہے ٹھیک ہے نا، آپ کے ڈیفینیٹلی سامنے آئی، شہرت حاصل کی، بہت زیادہ نام کمایا. جو سینئرز اپنے سینئرز کی عزت کیا کرتے تھے، ان سے سیکھا کرتے تھے، آپ کو لگتا ہے کہ آج کا دور جو ہے وہ ویسا ہی ہے؟ بالکل ویسا ہی ہے. دیکھیں اچھے برے بدتمیز تمیزدار لوگ ہر دور میں آتے ہیں. یہ تو بڑی اچھی لڑکیاں بڑی تمیز سے بڑی اچھی طرح ملتی ہیں اور یہ ہم سے بہت زیادہ اویئر بھی ہیں. جب ہم آئے تھے ہمیں پہلے 2-3 ڈراموں میں تو پتہ ہی نہیں تھا بولنا بھی کیسے کیا کرنا ہے، لیکن ان لوگوں کو آتا ہے کرنا. ان لوگوں کی آبزرویشن بہت زیادہ ہے. دے آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب اور
ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں اور زیادہ تر اچھے ہی ہوتے ہیں. پتہ ہے سلمان، دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ واقعی کچھ جو نئی لڑکیاں ہیں وہ اگر آپ کہہ لیں کہ وہ تمیز سے بات نہیں کرتی یا وہ نہیں کر رہی یا وہ ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہیں، تو ایسی بہت سارے سینئر ایکٹرز بھی جو کہ ہمارے ساتھ بھی ایسا بہیو کرتے ہیں. سو وہ برابر ہے. What I said کہ ہر طرح کے ہر دور میں لوگ آئے ہیں، تو اس لیے یہ سینئر کی ادب کرنا نہ کرنا، جس نے کرنا ہے اس نے ہمیشہ کرنا ہے، جس نے نہیں کرنا وہ نہ کرے. اینڈ آئی تھنک اگر میں محنت بھی کی ہے. شی اسٹارٹڈ اپ فرام ایڈورٹائزمنٹس اینڈ ایڈز کمرشل. لیکن آج کل کے جو بچے آ رہے ہیں سیریسلی یہ پہلے ہی ڈرامے سے اتنی اچھی ایکٹنگ کرتے ہیں. میں بلکہ اکثر ہم لوگ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ آپ بہت اچھا کام کرتے ہیں. بس اب تم سیاستدانوں کا نام وہ تو خیر ہے. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے دوران کہیں جائیے گا مت، کچھ ہی دیر میں واپس آتے ہیں. جشن عید کے اس رونق میلے میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. مانت، بچپن سے کس کو سوچا، کس کو دیکھا، کیا جی چاہتا تھا، کس جیسا بننا ہے؟ میرا ایک میوزیکل فیملی بیک گراؤنڈ ہی ہے میرا. میرے پاپا، تایا اور تایا جی، دادا جی سب سنگرز ہی ہیں. تو بچپن سے میری سب سے جو پہلے جو انسپریشن ہے وہ میرے پاپا اور میرے تایا جی ہیں. اور ان کے علاوہ سونو نگم جی کو بہت سنا ہے میں نے. پھر جو نور جہاں جی، مہدی حسن صاحب، کشور صاحب، رفیع صاحب، لتا جی، یہ جو لوگ ہیں ان کا جو میوزک ہے آپ صرف میوزک سن کے ہی کافی سیکھ سکتے ہیں بجائے اس کے کہ کسی کے سامنے بیٹھ کے سیکھا جائے. تو انہی لوگوں کو میں نے سنا ہوا ہے اور ان سے سیکھا ہے. ناز سیاست دانوں کے لیے بھی ایسا ہی ہے، سیکھتے ہیں اپنے سینئر سے سیکھتے ہیں. دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ سیاست جو ہے اور لیڈرشپ اسپیشلی لیڈرشپ کی آپ نے بات کی. اب آپ سمجھیں کہ لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے، جی ٹھیک ہے نا. اب آپ کے سامنے ہمارے لیڈر ہیں بھائی. یہ تو کرکٹ میں بھی ہمارے لیڈر ہیں، ان طرح کوئی بات نہیں. ہم سارے ان کے بھی لیڈر ہیں نا. چلیں جی، اب یہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے سامنے لیڈر. اب آپ نے جو بات کرنی ہے آپ کریں. ہاں جی، ہم جو بات ہے یہ سب سے سلمان بڑی خوبصورتی ہے. ہم اپنے لیڈر کے سامنے جو بھی بات ہے کلیئرلی کھل کے کرتے ہیں. یہ شوگر کوٹڈ باتیں نہیں کرتے. آپ نے منہ کیوں پھرا ہوا ہے؟ جی نہیں، میں ذرا کیمرے کو بھی دکھا رہا ہوں نا کہ سامنے خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. اور جی ناز ایک بات بتائیں، آج عید کا دن ہے، ٹھیک ہے. اگر چودھری نثار پہنچ جائیں بنی گالا، ٹھیک ہے، اور عمران خان صاحب سے بولیں کہ جی آپ 14 اگست کو ختم کریں گے مارچ آزادی مارچ، گلے لگا لیں ان کو، ختم ہو جائے، کیا ہوگا؟ ہم ان کو مٹھائی کھلائیں گے، چائے پلائیں گے اور کہیں گے جی اللہ حافظ. منہ میٹھا تو تب ہوتا ہے جب ناراضگی اور گلے شکوے ختم ہو جائیں. نہیں، خان صاحب کی روایت ہے، کوئی بھی آتا ہے اس کو عزت کے ساتھ بٹھا کے چائے اور مٹھائی یا بسکٹس وغیرہ کھلا پلا کے اس کے بعد کمپرومائز نہیں کرتے، کسی چیز کو کمپرومائز نہیں کرتے. جی اچھا، کوئی پیغام خان صاحب کے لیے؟ خان صاحب دیکھ رہے ہیں آپ کو، یہ بیٹھے ہوئے خان صاحب. خان صاحب کے لیے یہ پیغام ہے کہ خان صاحب کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہوئی ہے، پوری ٹیم تیار ہے، اور انشاءاللہ 14 اگست کو ہم بھرپور طاقت کے ساتھ اسلام آباد میں اپنی پریزنس جو ہے وہ اس کو یقینی بنائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی انقلاب اور تبدیلی صحیح معنوں کی پاکستان میں لے کر آئیں گے. اوکے، اچھا جی، میں ذرا بلکہ دعوت دوں گا. یہ بڑی زیادتی ہوئی ہے. ایک جگہ آپ نے قومی ہیرو لیڈر ہماری قوم کی ہیروئن میرا صاحب ہے نا. یہ میرا جی آپ کے لیے چوز کی. اگر میرا صاحب آج کیونکہ ہمارے درمیان اس پروگرام میں موجود نہیں ہے تو اگر آپ میرا بن کے دکھا دیں ہم، اور کمی پوری ہو جائے گی. کمی پوری بن کے دکھا دیں نا. اچھا جی، میرا جو ہے وہ بیٹھی ہے، بات کر رہی ہے. میرا کیسے بولتی ہے میرا صاحبہ؟ آف کورس. آپ کو ایکٹنگ میں کون سا رول پسند ہے؟ پراٹھا رول؟ ہمارے زیادہ اچھا جانتے ہیں. مجھے چائنیز میں ٹکا بوٹی بہت پسند ہے. ابھی امانت بتائیں. نہیں، چکن پران بھی پسند ہے. یہ ذرا اگر ہم، یہ تو میرے لیڈر ہے بھائی، اور بھی کچھ کہہ رہا ہے. وہ آپ کے پاس نہیں ہے جنہوں نے ہماری مرضی کی. ہمارے پاس اور بھی بہت ٹیلنٹ کو ادھر بھی آزمائیں. پہلا وعدہ انہوں نے کیا کہ جیسی ہماری حکومت آئے گی 3 مہینے کے اندر لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کرنا دوں تو میرا نام بدل دینا. کیا نام ہے؟ پھر اس کے بعد 6 مہینے کے بعد اگر خاتمہ نہ کر دوں تو نام بدل دینا. پھر اس کے بعد 3 سال کے اندر
अगर बिजली खत्म न कर दूं तो नाम बदल दे, खत्म ही हो। तीसरी जो बात थी ना वो सच था। कभी कभी सच बेसाख्ता निकल आता है, तो वो 3 साल उन्होंने बहुत ज्यादा तवील। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल पूछ लूं यहाँ पे। चलें जी, हमने मुकाबले में ले आएंगे 3 महीने में या 6 महीने में? हम वो बातें नहीं करेंगे ना जो इम्प्लीमेंट हो मे भी उन्होंने सोचा हो। आई एम नॉट विद दिस पार्टी, आई एम नॉट विद दिस पार्टी, लेकिन इंटेलिजेंटली अगर बात की जाए। जी सोचा होता, देखिए ना, इट्स नॉट पॉसिबल के 3 महीने में आ सकती है। व्हेन यू मेक बिग प्रोमिसेस, तो आपके ख्याल में ये वोट लेने के लिए उन्होंने झूठ बोला? आप बड़े प्रोमिसेस करते हैं ना, आपको सोचना चाहिए उससे पहले कि एक बात बताता हूँ। चलें, अब वो ऐड कर लेता हूँ सच की बात। ऑफ कोर्स खैबर पख्तूनख्वा में अब तक ऐसा क्या हुआ है कि जिसकी हम मिसाल दें कि पूरे पाकिस्तान में? जी, मैं आपको बताती हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में जो सबसे बेहतरीन चीज जो हमने की है, हमने अपनी पुलिस को डीपोलिटिसाइज किया है, जो कि पूरे पाकिस्तान में KPK इज ओनली द ओनली प्रोविंस जहाँ पे सियासी असर और रसूख के बगैर हमारे थाने नहीं बिकते, जहाँ गरीब की FIR कट जाती है, जहाँ पे MNA और MPs के कहने के ऊपर 5-5 करोड़ के अंदर खाने नहीं बिकते। आपने पुलिस वालों की इंसाफ उस वजह से आपके पास इंसाफ जो है ना, हमारे पास हमने एक सिस्टम बनाया है जिसके अंदर आपकी जो हमारी जो पुलिस है वो इंडिपेंडेंट है, मतलब वो मातहत नहीं है कि सियासी हमारे MNAs और MPs जो है वो तबादले करते ठीक है। और एक और सलमान जो मेरे ख्याल में मेरी बहन भूल गई है, इस मरतबा जो सरप्लस बजट पूरे किसी सूबे ने नहीं दिया, सरप्लस बजट इस और इलेक्ट्रिसिटी का भी जो कभी ऐसा नहीं हुआ। हम लोग मेंबर रहे पार्लियामेंट के, कभी बजट यहाँ परवेज इलाही साहब का दौर था 2007 का, जब वो 100 अरब का सरप्लस सुबह छोड़ कर गए, और आज सुबह हमारा 800 अरब का मकरूज। और हमने ऑनलाइन FIR का ये आपने बात मैंने कही थी, आपने शुरू किया, हमने तो रजिस्टर रखे हुए हिसाब किताब, मगर मीना साहब हमेशा कहते हैं इस वक्त मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं खाऊंगा, मैं नहीं मानता। क्या बात करें, मैं नहीं मानता। दिल तो नहीं चाह रहा, लेकिन प्यारी प्यारी बातों में एक छोटा सा वक्फा लेना है, और वक्फे के बाद हम वापस आएंगे। एक बार फिर आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। एक बार फिर आपको जश्न ईद में खुशामदीद कहते हैं, और मीठी मीठी ईद है, खूबसूरत लोग हैं और मीठी मीठी बातें हो रही हैं। आदर सुबह सो के उठते हैं, ठीक है, PCB का चेयरमैन कोई, दोपहर को कहीं खाना खाने जाते हैं तो PCB का चेयरमैन कोई और, रात का खाना खाते हैं फिर PCB का चेयरमैन कोई और। मेरी बच्चे जो है वो बचपन में आपने सुना होगा ना, गेम खेलते थे वो ये वाला सी सॉ, अब है सेठी जका। जका साहब तो आई थिंक आउट ऑफ पिक्चर हो चुके हैं, वो तो बीच में ऐसा रहा नहीं, अब खत्म हो चुका है। और अब जो उन्होंने स्टेप उठाया सेठी साहब ने, अब क्योंकि उन्होंने रिजाइन भी कर दिया क्योंकि अब इलेक्शन होने हैं, तो आई थिंक ये तो अब गवर्नमेंट अब इन्वॉल्व हुई है, और जो अच्छा स्टेप लिया कि उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन करवाएंगे, तो ये चीज खत्म हो जाएगी। तो ये होनी भी चाहिए थी, क्योंकि इससे क्रिकेट को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि आप अगर आप एक मीटिंग में ICC की एक चेयरमैन जा रहा है और दूसरी में दूसरा जा रहा है, तो इससे इमेज भी खराब होता है, और जो चीजें करनी होती हैं वो भी इमेज खराब हुआ है। इतनी मरतबा पहले एक चेयरमैन, उसने आके पुराने चेयरमैन के लोग चेंज कर दिए। वही कह रहा हूँ होता है, ये नहीं होना चाहिए। मैं क्या कह रहा हूँ, यही कह रहा हूँ कि नहीं होना चाहिए। हुकूमत सेठी साहब की थी, जो भी हो, एक बंदा अगर आप हायर कर रहे हैं तो उसको टाइम दे। म्यूजिकल चेयर सेठी साहब की हुकूमत थी। नहीं मैडम, ये खत्म हो चुकी है चेयर जो है, तो यही बात कर नहीं, इलेक्शन हो रहे हैं, उन्होंने रिजाइन दे दिया। जब होंगे तब देखें। अच्छा, इलेक्शन आज तो ईद है, चलिए हम क्या कह सकते हैं, लेकिन जो भी आए क्रिकेट की बेहतरी के लिए है वो सेठी साहब की है, तो अभी देखें क्या होता है। पार्लियामेंट हाउस, इधर आगे बैठ प्लीज, पार्लियामेंट हाउस। अब सवाल करें, मैं उठ जाता हूँ, सारे सवाल एज अ क्रिकेटर तो हमें तो वही पसंद होगा जो क्रिकेट के लिए अच्छे काम करे। बिल्कुल। और अगर आप सेठी साहब की क्रिकेटिंग एक्टिविटीज देखें, जितना वो रहे हैं, बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं। मैं उनकी एज ए चेयरमैन बात कर रहा हूँ कि वो रहे हैं कितने, आई थिंक 3 मंथ्स उन्होंने रेगुलर गुजारे, और 8 सीरीज इंडिया से आ गई हमारी 2015 से 2023 तक।
ये कुछ छोटी अचीवमेंट नहीं है, ठीक है। बात ये आप नहीं है। ठहर जाए। आपके जो पास जो गुजरे हैं चेयरमैन, वो 2 साल रहे, इंडिया से एक सीरीज करवाई है उन्होंने, ठीक है। इन्होंने 8 सालों में अच्छा किया वो मान भी लेना चाहिए। डोमेस्टिक स्ट्रक्चर वो जो बेहतर होने वाला है, क्योंकि पहले ग्रेस के बॉल यूज होते थे, अब कोकोबोरा के यूज हो रहे हैं, अब होने नेक्स्ट सीजन से, ठीक है। फिर पीपीएल होगी इंशाल्लाह दिसंबर तक, जहां तक मुझे उम्मीद है पीपीएल होनी है, अल्लाह करे हो। हाँ इंशाल्लाह। तो 3-4 महीने हो रहे हैं, आपको खिलाएंगे नहीं, आमिर तो डेफिनेटली मेरा इंशाल्लाह अक्टूबर तक में होपफुली डिसाइडेड है कि मेरा हो जाएगा। माशाल्लाह इतनी आप तारीफ करें तो आपको जरूर बिसाइड कोई और बातों में जूम नहीं, ये बात नहीं है। मैंने इसीलिए ये मालूम नहीं है अंदर की बात। इंटरिम गवर्नमेंट में क्या सेठी साहब क्या थे, उनका क्या रोल था, आपको पता है? मैं बात क्रिकेटर की मैं तो सियासत में जाएगा, मैं तो क्रिकेट में बात कर रहा हूं। सियासत कर रहे हैं ना भाई थे, जिन्होंने कैसे एक चेयरमैन बन सकते हैं? कोई बात आप करें, मैं नहीं मानता। मैं मानता हूँ, जो अच्छे काम करके गए मैं मानता हूँ। और हम ये चाहते हैं आमिर, जो भी कोई हम ये चाहते हैं कि आप जैसे क्रिकेटर क्रिकेट आगे खेलें, आए खेलें, पाकिस्तान का नाम रोशन करें, तरक्की करें। पाकिस्तान आप जो है वो देखिए, फॉर्म तो आपके साथ है, दुआएं आपके साथ है, हमेशा आपके लिए दुआ। आमिर को दिखाएं जरा, मैं आज जरा आमिर के एक्सप्रेशन देखूं। हम तो चाहते हैं कि आमिर तरक्की की मनाजिल तय करें और आपको बुलंदियों पे जाएं, इतनी बुलंदी पे जाएं, इतने ऊंचे जाएं और पहुंच जाएं जब बुलंदी पे, तो वहां पहुंच के इनको आवाज आए, पहुंच तो गए हो मगर इतने बड़े नहीं हुए। याद है ना ये आवाज किसकी है? खैर हम हुई जमहूरियत का हुस्न हमने यहाँ पर देखा। अब एक चीज मैं सिर्फ ये ऐड कर रही हूँ कि इस पे ऑफेंसिव होने की कोई बात नहीं है। देयर इज नथिंग टू बी ऑफेंसिव अबाउट। मैंने स्टार्टिंग में कहा था, जब आपने इमरान भाई की कहा था, तो मैंने कहा ये हमारे क्रिकेट के लीडर है, उन पे कोई बात नहीं करती। इमरान खान को एज ए क्रिकेटर ही जानते हैं, क्रिकेटर ही मानते हैं, एज ए क्रिकेटर मैं मानता हूँ। आपके पास आए तो मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, मेरी बात मुकम्मल, मैं ये कह रही हूँ कि देयर इज नथिंग टू बी ऑफेंसिव अबाउट इट। बात जो कहने का मकसद है वो सिर्फ ये है कि ऐसे जो इदारे होते हैं ना, इनको पोलिटिसाइज नहीं होना चाहिए। लेकिन एक बात आपको बताऊं इदारे मेरी सियासतदानों को ईद मुबारक है। मैं बात खत्म करें, ये पता नहीं किधर लेके जा रहे हैं। मुझे अगर मैं गलत हूँ तो आमिर मुझे करेक्ट करेंगे। जिस करने दो, ये कैसे डेमोक्रेसी है? हमें जो पसंद है उसकी तारीफ करें। यार जो अच्छा करे, शहबाज शरीफ साहब अच्छा करेंगे मैं उनकी भी तारीफ करूंगा, इमरान खान साहब करेंगे मैं उनकी भी करूंगा। 92 में वर्ल्ड कप जिताया, जिस वक्त नीलम शायद इमरान भाई है लेजेंड और है क्रिकेट में पैदा हुई थी 92 मार्च 1990। चले 5 दिन की थी ना, अगर 25 मार्च को फाइनल हुआ था 92 का, तो उस वक्त जो है आमिर कहते हैं कि वर्ल्ड कप इमरान खान ने जिताया ना, ठीक है, वो चाहते हैं पाकिस्तान में भी ऐसी तरक्की, ठीक है, पाकिस्तान को भी वो इंशाल्लाह तरक्की की मनाजिल जो है वो मकाम मिले। बिल्कुल। अच्छा जी, ये जो सिलसिला है जारी है और बाज़ औक़ात जो है वो बातें हाथ से निकल जाती हैं, ब्रेकर जरूरी है। बहुत स्पीड के साथ यहाँ पर हो रही थी तकरार, लेकिन हम चाहते हैं कि ये सब कुछ बहुत खुशगवार लम्हों में कट जाए, क्योंकि आज का एक ऐसा दिन है जिस दिन सब बातें भुलाकर एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत की ब्रेक पर जब हम जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे साथ मोहम्मद आमिर, क्योंकि जैसे उन्होंने कहा उनको मसरूफियत है जाना है, और नाज बलोच साहिबा भी बहुत मसरूफ हैं, पाकिस्तान को इन्होंने आज़ाद कराना है एक दफा फिर, तो इन्होंने जाना है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ नए मेहमान हमारे साथ हैं। एक बार फिर नाज़रीन आपको जश्न ईद ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। मीठी मीठी ईद और मीठी मीठी बातें और मीठे मीठे मेहमान, और एक और मेहमान इसमें हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ब्रेक के दौरान तारुफ कराते हैं, तारुफ के मोहताज तो नहीं, आरिफ लोहार साहब, जो कि प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है, मकबूल फोक सिंगर हैं, बहुत से गाने गा चुके हैं, जुगनी किंग हैं, और चिमटे से इनका इश्क तो किसी से छुपा नहीं। और जब इश्क की बात होती है तो फिर लैला को कौन भूल सकता है, क्योंकि लैला के कई मजनू हैं। आपके लिए कौन ज्यादा अपना आज बता दें? वो इस दुनिया में नहीं है, मेरी माँ मेरे लिए सबसे बढ़ के कुल कायनात में उनसे बढ़ के कोई नहीं है, और वो मेरे पास नहीं है लेकिन मेरे दिलों दिमाग में हर वक्त मेरे साथ है। अल्लाह मियां जन्नत फिरदौस में आला मुकाम दे। तो बस जिंदगी चल रही है, गुजर रही है, और आई एम सो हैप्पी कि
کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنے پیار سے بلایا ہے. میں لیلا کی ایک بات بتانا چاہ رہی ہوں کہ میرے ایک کزن ہے, وہ بھی لیلا ہیں, وہ اسلام آباد میں ہیں, وہ بھی فین ہے اس کے, اتنے فین ہیں لیلا کے کہ میں اکثر ان پہ, اور میرے گھر والے کزن ہیں میرے ہسبینڈ کے, تو وہ ہنستے ہیں کہ بھئی ابھی آپ ایس پی ہو, یونیفارمڈ آفیسر, اور وہ ہر بات پہ کوئی نہ کوئی ذکر ہو, گھر میں کھانا دعوت ہو تو لیلا کا ذکر ہوتا ہے, تو ہم نے اس کی چھیڑ لیلا رکھی. وہ بھی لیلا ہی ہے. بات مجھے لگے رضوان تم اگر سن رہے ہو تو دیکھ لو, آج لیلا میرے ساتھ ہے. ہیلو رضوان, انمول جذبوں کی بات ہو رہی ہے تو کچھ خوبصورت آوازوں کی طرف, انمول آوازوں کی طرف رضوان کو, رضوان اگر دیکھ رہے, رضوان میری طرف سے آپ کو بہت بہت عید مبارک, اور بہت بہت شکریہ مجھے پسند کرنے کے لیے. تھینک یو. بس یہ آپ ساتھ مت لے جائیے گا ان کو. ارے نہیں, ان کا تو میرا ساتھ شاید آگے بہت چلنے والا ہے, بہت آگے چلے گا. آپ نے بتایا نہیں, آپ تک کوئی خبر نہیں پہنچی کیا؟ نہیں, خبر ہم تک پہنچ گئی ہے, لیکن ہم ذرا کنفرم کرنا چاہ رہے ہیں کہ سچی خبر ہے, پکی خبر ہے کہ یہ آپ کی جماعت جوائن کر رہی ہیں. جی بالکل, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کچھ دنوں میں دیکھیں گے عید کے فوراً بعد. میں نے تو بڑا کنونس کیا ہے لیلا کو, اس لیے نہیں کہ میرا کزن رضوان چاہتا تھا, اس لیے کہ ان میں ٹیلنٹ ہے, کوئی کچھ کرنا چاہتی ہیں, شی وانٹس ٹو ڈو سم تھنگ اسپیشل فار دا نیشن. تو میں نے ان کو کہا آج بس ان سے پوچھ لیں کہ کیا کرنا چاہتی ہیں اور کیا کریں گی, کیونکہ جماعتوں کے اندر جب اداکار آ جاتے ہیں تو پھر اس پر صاحبہ دیکھ رہی ہیں کہ کیا ہوتا ہے. پاکستان اور پاکستانیوں کی سوچ ہے کہ ایک دم سے وہ ان کے چہرے پہ اسمائل بڑی زومینی سی آ جاتی ہے جب ہمارے سٹارز کو کنسیڈر کیا جاتا ہے سیاست کے لیے. یہ ہمارے پاکستانیوں کی پرابلم ہے. انڈیا میں دیکھیں سمجھتے ہیں کوئی مذاق ہے, کوئی یعنی کہ کوئی کیوں ایسا کیوں ہے, یہ آپ نے بتانا ایسا کیوں, اور چینج کرنا ہے اس کو. پھر وہ آپ اور میں مل کے کریں گے. میں تو صرف خبریں صاحب سے ہم جانتے ہیں کہ ان کی عید کیسے گزرتی ہے اور کیا مصروفیات رہتی ہیں عید کے دن. سب سے پہلے عید مبارک تو ہم کہنا بھولے, عید مبارک. میں چمٹا میں لے کے آتا تو یہ سارے جتنے برتن یہاں پڑے تھے میں نے اٹھا کے لے جانے تھے, اس لیے میں نے گریز کیا. میں نے کہا آپ سے بات ہوگی, عید دید سے ہوتی ہے, اور آپ سب لوگوں کو دیکھ کے بڑا اچھا لگا, اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک, اور جو ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں ان کو بھی عید مبارک. آپ کو بھی بہت بہت مبارک. اگر چمٹے کا ہی سوال میں آپ سے پوچھوں کہ چمٹا کب سے چمٹا, کب تک چمٹا رہے, اور زندگی میں میں سمجھتا ہوں جو ایک ورثہ ہوتا ہے وہ نایاب تحفہ ہوتا ہے. میرے والد صاحب کیونکہ انہوں نے بہت سارا زندگی کا جو جتنا بھی حصہ تھا, جو اہم حصہ تھا اپنی زندگی کا, وہ سارا عوام کے لیے چھوڑ دیا, اور ہم جو بچے تھے ہم مایوس رہتے تھے ان کے پیار سے, ہم ان کو نہیں دیکھ پاتے تھے, لیکن جب کبھی وہ عید کی چاند کی طرح ہمیں نظر آتے تھے پھر چلے جاتے تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہی ورثہ اللہ تعالیٰ نے میرے گود میں ڈالا. عالم لوہار صاحب آپ کے والد تھے, عید کا دن عیدی لیتے تھے آپ ان سے, اب آپ عیدی دیتے ہیں تو زیادہ عیدی لے کے خوشی ہوتی تھی یا عیدی دے کے خوشی ہوتی ہے؟ دیکھیں جو میرا بچپن تھا اس تھوڑا بہت دیسی بچپن تھا, کیونکہ ہم لوگ حویلی میں رہتے تھے, ہم دیسی ماحول میں پلے بڑے ہیں, اور ایک حویلی کے اندر 8 بھائی, اور سب لوگوں کو عیدی جب ملتی تھی ادو پرچیاں ہوندیاں سن تے اسی لالچ جدو ساڈی دادی سانو پیسے دیندی سی, ساڈے والد صاحب جڑے نے وہ پنجے بیٹھے ہوندے سن, دادا جی نال سیٹ پہ بیٹھے ہوندے سن, تو جب وہ عید دیتی تھی تو وہ روتی بھی تھی, ہاتھ چومتی تھی میرا. کوئی کسی نہ کسی کے لیے زندہ عفت نے جیسے بتایا کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے زندہ ہے. اگر ہم امانت سے یہ سوال کریں, جب امانت تو کی جانے پیار میرا کہہ رہے تھے تو کس کو سوچ رہے تھے, اور عید کے دن ادھر تو نہیں سوچ رہے, دیکھ تو ادھر رہے تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ان کے لیے زندہ ہیں یا زندگی ان کے؟ سچی والا جواب چاہیے, سچی والا جواب, سچ بولنا یا ٹی وی والا جواب؟ سچ بولنے کا. خیر فی الحال تو میں بڑی آزادی سے یہ میں ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی تو میری لائف میں صرف میری ماں ہے جن کے لیے میں زندہ ہوں, اور میں بہت اٹیچڈ ہوں ان سے, اور ان کا میری کامیابی میں وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کی ہر ایک شخص کی کامیابی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, تو وہ وائف بھی ہو سکتی ہیں, وہ ماں بھی ہو سکتی ہیں. تو فی الحال جب تک وائف نہیں ہوگی یا کوئی گرل فرینڈ نہیں ہوگی اس سے پہلے تک سلیکشن کا عمل جاری. آج کل مجھے خمار چڑھا ہوا ہے تھوڑا سا شوق کہ میں انگیجمنٹ کر لوں,
तो अपनी अम्मी से मैंने कहा हुआ है कि मेरे लिए लड़की ढूंढे। नीलम यहाँ पे और ओपन टेंडर है, ओपन टेंडर है ये नीलम कितनी ब्यूटीफुल लग रही है आज, Blush भी कर रही ब्लश हो रही है। आपने जो बात की है, ये बहुत बड़ी बात है कि जो अपने माँ बाप के आशिक होते हैं, दुनिया उनकी आशिक हो जाती है। खूबसूरत बात। और मेरी अम्मी इस चीज की जिम्मेदारी नहीं ले रही, वो कह रही है कि बेटा तुम खुद लड़की अपने लिए ढूंढो और मैं ये जिम्मेदारी नहीं लूँ। फेसबुक तो आप सब मिलकर कहते हैं प्लीज अम्मी देखिए, फेसबुक ट्विटर जिंदाबाद। आंटी प्लीज इसके लिए कोई लड़की Please देखे कहते या हैं, मैं कोई लब के तो अंदाज दूँ। प्लीज तो नंबर ले आना ना मैं यही तो नहीं काम कराती हैं आपके सारे टाइम। अब ये ना हो कि मैं पार्लियामेंट में आजकल नहीं हूँ तो मैं रिश्ते देखने शुरू कर दूँ। पहले खुद इजाजत है थोड़ा सा अमानत के नेबरहुड में जरा लैला से भी पूछना है कि लैला कब तक हम इंतजार करें मिठाई का? वैसे तो मिठाई सामने पड़ी है आपकी। लैला के मजनू तो बहुत हैं। मुझे खुद नहीं पता कि वो वक्त कब आने वाला है, जल्दी भी हो सकता है, देर से भी हो सकता है। मीरा का इंतजार तो नहीं कर रहे हैं? जी सॉरी, इंतजार तो नहीं करेंगे? मीरा करेंगी तो फिर मैं करूंगी। अभी उन्होंने करनी है। लैला लाइफ पार्टनर कैसा, आपको कैसा लाइफ पार्टनर चाहिए? नेक, सूरत, खूबसूरत, केयरिंग, प्यार करने वाला हो, ठीक है। और मैं ये चाहूंगी कि मेरा एज ग्रुप हो। मैं के लिए एज बतानी पड़ती है। हाँ जी बिल्कुल, उसको तो जरूर बताऊंगी। बताऊंगी। और मैं ऐसा नहीं चाहूंगी कि कोई अंकल हो लेकिन बहुत अमीर हो, ठीक है, और उनकी दौलत के लिए मैं उनसे प्यार करूं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह का दिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ है कि ये जो एक जिंदगी थोड़ी सी बाकी रह गई है वो बहुत अच्छे तरीके से गुजर सकती है। मेरी अल्लाह से यही दुआ है, यही ख्वाहिश है कि मेरा एज ग्रुप हो, प्यार करने वाला हो, खूबसूरत हो, नेक सीरत हो, केयरिंग हो। बस आप लोग सब दुआ करें। वी नेवर नो, ये तो जोड़े आसमानों पे बनते हैं और हर वक्त का, हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है और ये मेरा रब जानता है कि मेरी बारी अब कब आनी है। और अब मैं चाहती हूँ कि शादी हो जाए, ये वाकई इफ़्फ़त मैं चाहती हूँ। दो उम्मीदवार अब दिल करता है यार, हमने जब उधर से तो बात अम्मी गई है ना, अब पहले मैं कहती थी नहीं मैं 5 साल के बाद करूंगी, 7 साल के बाद करूंगी। अब तो यार वो चीज ही खत्म हो गई है, वो एटीट्यूड ही खत्म हो गया है। वो जो कहना हम कहते हैं ना फिल्म स्टार्स भी, अब अरे अभी तो मैं 5 साल के बाद करूंगी, 7 साल नहीं। अब वो चीज ही नीलम और वो इफ़्फ़त खत्म हो गई यार। अब वाकई दिल चाहता है कि अब कोई हो, इंशाल्लाह। बस आप सब मेरी दुआ करें। अब मैं चाहती हूँ, पहले माइंड मेकअप नहीं था, अब चाहती हो तो अल्लाह मियाँ कर भी दे। बस इंशाल्लाह। लैला को कोई दिल वाला चाहिए, दौलत वाला नहीं चाहिए। इस वक्त अब यहाँ पर ये बताए, दिल की बात हुई तो आपको पता है कि दिल का रास्ता जो है ये जरा लैला को दिखा दे। लैला कैसा लगा जो आपने खुसूसियात बयान की? इनकी अभी शादी नहीं हुई। इनके साथ में एक शो में आप भी थी, बल्कि याद है कैसे गर्म हो गए थे मेरे पे। 3-4 शोज में हम इकट्ठे हैं और इनकी मेरी अक्सर, क्योंकि इज वेरी मच टॉकेटिव, ये एंकर्स को नहीं बोलने देते। और वो 4 दफा ऐसा हुआ कि मैं इनके साथ शो में थी। इफ़्फ़त भी माशाल्लाह एक दफा उस शो की होस्ट थी। ये बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं। अगर ये लेकिन इनका मैंने पहले कहा कि मेरा एज ग्रुप हो, तो ये मेरे एज ग्रुप में सलमान वो एक सीरियस बात कर रही है, उसको मजाक में ना ले जाओ। इंसान अपनी जिंदगी की जब इस तरह की एक बात टेलीविजन पे आके कर रहा है तो आप हमें उसे सीरियसली लेना चाहिए। तो गुफ्तगू का सिलसिला थोड़ी देर के लिए यहाँ पर रोकते हैं और हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे और जहाँ से ये सिलसिला तोड़ रहे हैं वहीं से जोड़ेंगे। हमारे साथ रहें। वेलकम बैक। जश्न ईद के इस रौनक मेले में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। हर कामयाब मर्द के पीछे तो एक औरत का हाथ होता है। कामयाब औरत के पीछे किसका हाथ होता है? देखो अपने अपने हालात में ऑब्वियसली मेरी मदद थी, मैं सिंगल पेरेंट है एंड शी रियली एनकरेज मी। लेकिन मैं सोचती हूँ कि शोहरत और मशहूर होना और इस चीज पे आना ये नसीब अल्लाह की तरफ से। बेशक बहुत बहुत हसीन शक्लें हैं, बहुत बहुत टैलेंटेड लोग हैं जिनको चांस नहीं मिलता। तो ये बस आपका नसीब है, ये आपको अल्लाह ताला ने लिखा होता है। और माँ की दुआएं, तो बस हाँ है ना, वो इसी से होता है। मतलब सही टाइम पे सही जगह पे होना, सही सर्कमस्टांसेस वैसे होना। नीलम जी बिल्कुल। अब आप मुझसे मेरी शादी के बारे में शादी फिर मैं करना चाहूँ तो मैं कर सकती हूँ, मैं कोई नहीं है। लेकिन मैं जो कभी वो तो मैं भी कर सकता हूँ, एक और करना चाहूँ। मैं देख रही हूँ
میں ابھی کام پہ بہت فوکس ہے سلمان, ابھی کام کرنا ہے, شادی ہو جائے گی مجھے ایسا لگتا ہے. شادی بھی جہاں ہاں آئی نو, لیکن ابھی میں مینٹلی طور پہ بالکل بھی تیار نہیں, مجھے نا ٹینشن ہونا شروع ہو جائے گی, بہت ساری چیزیں جس کی آپ کو چھوٹی عمر میں دنیا گھوم لی, بہت سب کچھ چلے گئے ہیں, کہاں کہاں پر جا کے جو ہے وہ ڈرامے شوٹ کیے ہیں. سب سے زیادہ مزہ کہاں پر آیا, کس ملک میں؟ ٹرکی, حرم سلطان کے ملک میں. حرم سلطان کے ملک میں. اب مزے کی بات ہے حرم سلطان بعد میں آئی ہے پاکستان, میں پہلے ٹرکی گئی تھی, تو اب مجھے زیادہ ہوتا ہے کہ میں دوبارہ جاؤں, اینڈ انشاءاللہ جاؤں. پاکستان میں حرم سلطان پہلے آ گئی تھی؟ نہیں جی پلیز, ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں ایکچولی حرم سلطان کی بات کر رہی ہوں. اچھا بھی سب اپنی امی کی بات کر رہے تھے, میں بھی یہاں پہ کہنا چاہوں گی میں بہت پہلے انڈسٹری سے آؤٹ ہو چکی ہوئی ہوتی. یہ جو میں کام کر رہی ہوں یہ میری امی کی جو ہے نا نعمت ہے, بیکاز صبح اٹھنا اور مجھے سیٹ پہ بھیجنا سب سے مشکل کام ہے. صرف یہی نہیں, ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ جہاں جہاں آپ جاتی ہیں امی آپ کے ساتھ ہوتی ہیں, یہاں بھی آپ کے ساتھ ہی آئی ہیں. ایگزیکٹلی, تو میرے صبح اٹھنا جو ہوتا ہے نا تو وہ بڑا پرابلم ہوتا ہے. میں لائیو بتا رہی ہوں, لیکن میں پہنچ جاتی ہوں سیٹ پہ ہمیشہ صرف اپنی امی کی وجہ سے. یعنی زندگی کی دھوپ میں ماں کی چھاؤں ساتھ ساتھ رہتی ہے تو پھر تو سفر بہت آسان ہو جائے گا. اور میری ساری کامیابی کا راز میری امی ہے. کریڈٹ گوز ٹو اچھا, میں اس کو ایڈ ان یہ کرنا چاہوں گی کہ ابھی بات ہو رہی تھی کامیاب عورت کے پیچھے یا مرد کے پیچھے, تو مرد کی بات آپ لوگ کرے تھے, تو میں اپنے پہ بات اس لیے لانا چاہتی ہوں کہ میری کامیابی کے پیچھے ٹوٹلی میرے ہسبینڈ کا ہاتھ تھا. اس وقت پاکستان میں ایسا سسٹم کیوں نہیں بن پایا؟ اگر آپ کو موقع مل جائے, آپ کو وزیر اعظم بنا دیا جائے, تو سب سے پہلا کام آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں, اول تو کبھی مجھے موقع ملے گا بھی نہیں, اور میں نے اس بارے میں سوچا بھی نہیں ہے, لیکن ابھی میں اس کو بالکل علیحدہ اس پہ بات یہ کرنا چاہتی ہوں. یہ دوسری پارٹی کی ہیں, وہ جو پہلے مہمان تھے وہ بھی دوسری پارٹی کے, میں بالکل بھی نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوں. میرا لیڈر شروع سے مشرف ہے اور میں ابھی بھی ان کے ساتھ ہوں. مجھے آرمی سے بہت محبت ہے, میں جھوٹ نہیں یہاں پہ بولوں گی, ٹھیک ہے. جو مرضی مجھے لوگ ہیں, میرے لبرل فرینڈس میرے بڑے خلاف ہوتے ہیں اس بات پہ کہ مارشل لاء اور فلانا ڈکٹیٹر, اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ نواز شریف وغیرہ ان کے کتنے خلاف ہیں اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے, لیکن ڈیموکریسی کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی حکومت آئی ہے وہ 5 سال پورے گزارے. اگر ڈیموکریسی پرویل کروانی ہے یا تو پھر سیدھی طرح کہہ دیں کہ ہم اس قابل نہیں. چھن چھن کی آپ نے بات کی ہے, مجھے چوڑیوں کی چھن چھن کی آواز آ رہی ہے, چوڑیاں کہہ رہی ہیں. ہمارے سب میں ایک سیگمنٹ ہے, ٹھیک ہے, اور اس سیگمنٹ میں چاہوں گا کہ والنٹیئر جو آ جائیں, 3 والنٹیئر چاہیے. اس میں سے آپ بڑی کامیابی کی بات کرتی ہیں نا, اچھا, تو ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ کون سپیڈ میں سب سے زیادہ یعنی تیز جو ہے وہ چوڑیاں پہنتا ہے. چوڑیاں پہننے کا گر کس سے گر آتا کس سے ہے؟ آتا ہے؟ اچھا, تیزی سے. پہنی نہیں, گھڑی کے اب 2 یہ جائیں گی اور یہ جائیں گی. میں نے تو اور لیلا جائیں, آپ نے بھی نہیں پہنی. لیلا آ جائیں, آپ کے بازو بھر دیں. ذرا دیکھیں نا, ذرا دم کتنا زورے بازو میں, دیکھیں ذرا آج ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے جی. ہمارے پاس اب ہماری 3 جو ہیں وہ خوبصورت لڑکیاں, خوبصورت لڑکیاں. چلو جی ٹھیک ہے, نیلم خوبصورت لڑکی ہے, لیلا بھی خوبصورت لڑکی. چلیں آپ بھی آج خوبصورت لڑکی ہیں. آپ لوگوں کے پاس 1 منٹ ہے, 1 منٹ میں آپ نے چوڑیاں پہن کے دکھانی ہے. آپ کا ٹائم شروع. آپ بھی دیکھ رہے ہیں, یہ تو چیٹنگ ہو رہی ہے پہن لی یار اسٹارٹ بول. اب میں مجھے کیا پتا, میں نے جب نہیں, ایک سیکنڈ, ہم نیلم نے مائک نہیں لگایا, نہیں ہونے دیں گے. یار تو بڑی بری بات ہے, دھاندلی کی. اچھا ان کے ہاتھ میں ہے تو کچھ نہیں ہے. اچھا ہاں چلے ٹھیک ہے, اوکے. یہ لو, یہ مذاق کر رہی میں جان. 1 2 3. ہاں, آپ بڑے مزے سے 3 بولا, اتنا بڑا پاس لیا. ٹام بوائے نہیں کر سکتا. چلو خواتین جو ہم نے نیلم کے پاس جتنی تھی, نیلم نے سارے پہلے پہلے 1 منٹ سے پہلے میری بات نہیں دیکھیے نا, تھوڑی ہے 15 سیکنڈ میں نیلم نے ساری چوڑیاں پہن لی. اچھا پھر تو پھر ونر تو نیلم ہوئی. ہاں, سیکنڈ نمبر پہ آپ آئیں. تھوڑی سی دیر کے لیے بریک لگاتے ہیں اور واپس آتے ہیں اس مختصر سے وقت کے بعد.
بہت خوبصورت پرفارمنس، شاندار. کون سی والی؟ آپ سے چھوٹی سی ایک فرمائش ہے، صرف 2 لائنیں، صرف 2 لائنیں. اکھیاں تو پھول ہوئی پیار کر بیٹھی. بے اکھیاں تو پھول ہوئی پیار کر بیٹھی، دھوکھے والا تیرا اعتبار کر بیٹھی، بے اکھیاں تو پھول ہوئی پیار کر بیٹھی، بے اکھیاں تو پھول ہوئی پیار کر بیٹھی. خوبصورت. یقیناً جی عید کا دن ہے، اور جیسا کہ عارف لوہار نے بھی کہا کہ عید اپنوں کی دید ہے، اپنوں کے ساتھ منائی جاتی ہے، اور جو اپنے آج موجود نہیں ہیں یقیناً آج ہم ان سب کو مس کر رہے ہیں. دل کی تار بجا دی ہے. اور اسپیشلی میں اس پروگرام کے ذریعے سے یہ کہوں گا کہ جو لوگ آج کے دن بے گھر ہیں، جو کوئی بھی ہے وہ ہمارا اپنا ہے، اسے اپنے سینے سے لگائیں. یہی پاکستان کا دل ہے. پاکستان ہمیشہ اپنے پیار کرنے والوں کے ساتھ ہی نہیں بلکہ ایسے لوگوں کے ساتھ جو کہ دکھ سکھ میں ان کے ساتھ دکھ بانٹتا ہے، اور کافی این جی اوز جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں. یہ نیک کام ہے، اسے جاری و ساری رہنا چاہیے. عید کا مطلب صرف عید منانا نہیں ہے، عید کا مطلب ہے دید کے ساتھ عید منانی اور ایک دوسرے سے محبت رکھنی اور دل سے کدورت کو نکال دینا، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم اس مقصد میں کامیاب ہو جائیں. اور آخر میں کہوں گا کہ میرے دیست مال کا صدا کردہ روی احسان، میرے دیست مال کا صدا کردہ روی احسان، تیرا وسے کعبہ سونیا میرا وسے پاکستان. سونا پاکستان. آج کے دن ہمیں آئی ڈی پیز کو یاد رکھنا ہے، آپ نے یہ کہا ہے. آج کے دن ہمیں اپنی افواج پاکستان کو یاد رکھنا ہے. آج کے دن خوشیوں کے دن میں ہمیں غزہ کے لوگوں کو یاد رکھنا ہے. خاص طور پہ دعاؤں میں ہمیشہ ان کے ہمارے کی دعا کریں. ہمارے وہ پاک فوج کے لوگ جو ہم میں نہیں ہیں، وہ جوان ان کے خاندان کے ساتھ، اور جن کی وجہ سے آج ہم پاکستان میں خوشیاں منا رہے ہیں. اور آج ایسے بہت سے ہمارے فوجی جوان جو کہ سرحدوں پر بھی موجود ہیں اور جو ایسی جگہوں پر موجود ہیں کہ جہاں پر آپریشنز کیے جا رہے ہیں، اس کے باوجود وہ اپنے گھروں کو نہیں لڑتے، وہیں عید منا رہے ہیں. تو ان کے لیے بہرحال ہم یقیناً جذبہ رکھتے ہیں. کہ ہم سب لوگ مل کے ان کو سب کو سلوٹ کرتے ہیں. بالکل. اور یہاں پر ہم ایک بریک لیں گے، اور اس بریک کے بعد جیسے کہ عارف لوہار صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے، بہت خوبصورت انہوں نے باتیں بھی کی اور اپنی خوبصورت آواز بھی ہمیں سنائی ہے. بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہمیں فرحیہ پرویز جوائن کریں گی، اور ہم تھینک یو کہیں گے عارف لوہار صاحب آپ کا، کیونکہ کچھ مصروفیات اور بھی آپ نے جانا ہے. بہت ساری تالیاں. اور عفت نے ہمیں کہا تھا لیکن ہم سوچیں گے بریک میں کہ آپ کو ہمیں جانے دینا ہے یا نہیں جانے دینا. جانے سے پہلے میں آپ کا بہت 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 دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. یہ بہت مشکل گانا تھا، لیکن آپ نے جس پیار سے میرے لیے گانا گایا ہے. اس گانے کو بڑا کم گاتا ہوں میں. کیوں؟ یہ آپ کا سپر ہٹ سانگ ہے. میں نے اس کو بڑے اپنی روح داری کے لیے، اپنے سننے کے لیے گایا تھا. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ لوگوں کو اتنا پسند میرے جان. آپ جو گاتے ہیں وہ لوگوں کو سب پسند آتا ہے. ایک بریک لیں گے، ایک بریک لے رہے ہیں، اور بریک کے بعد پھر ہم واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक। आपको ईद के इस जश्न में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं, जिसकी रौनक को और दुबाला करने के लिए हमारे आंगन में 2 मजीद सितारे उतर चुके हैं। जी हाँ, एक सितारे जो हैं उनका ताल्लुक तो क्रिकेट से है। क्रिकेट के सितारे हैं, स्टार हैं, हमारे स्टार ऑलराउंडर कहेंगे हम, ये नहीं कहेंगे कि विकेट कीपर है, ऑलराउंडर बैट्समैन भी है, शानदार बल्लेबाजी। कामरान अकमल आपको खुश आमदीद कहते हैं जश्न ईद में। और दूसरी जो हमारी स्टार हैं वो हैं फरीहा परवेज, और किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, वो काटा हो या जो काटा हो, कुछ भी हो। गजल, मॉडर्न म्यूजिक जो गाती हैं सबके कानों को भा जाता है। आपने बात की ऑलराउंडर होने की, कामरान ऑलराउंडर है। विकेट कीपिंग जब आप करते हैं और या जब आप आते हैं बैटिंग करने के लिए, बड़ा टफ टाइम देते हैं आप जो बॉलर्स वगैरह। अगर हम इन्हें टफ टाइम दे दें सलमान, क्या ख्याल है कि इनसे कुछ ऐसे सवाल जवाब कर लिए जाए आते साथ, देखते हैं कि इन्हें संभलना आता है या नहीं? यकीनन संभलना तो खैर इन्हें बहुत अच्छी तरह आता है। खूबसूरत लड़कियों में इससे पहले कि जरा आप ये चाह रही हैं कि हम वार करें कामरान पे, पहले एक बात बताएं कामरान, अभी जो रिसेंटली ये जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं, सबके खुश हैं आप लोग? पैसे भी बढ़ गए हैं, अच्छे बढ़े हैं? पहले तो आप सबका शुक्रिया अदा, सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। खुश तो नहीं हूँ मैं खुद नहीं हूँ सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में, थोड़ा अपसेट हूँ। इतने साल से खेल रहा हूँ पाकिस्तान के लिए, तो अब से नया सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट बनना उसमें नहीं हूँ, लेकिन यह है कि अपना वर्कआउट मैं कंटिन्यू रखूंगा। अभी डोमेस्टिक आ रही है, इंशाल्लाह उसमें दोबारा परफॉर्मेंस दे के दोबारा जगह बनाऊंगा। अच्छा, जब आपको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट फिर मिल जाएगा, भाई को तो मिल गया है, तो जब मिल जाएगा तो उसकी हैंड्स फ्री खरीद लेंगे आप? जब देखो आप वार्डन के सामने जो है वो मोबाइल पे बात करते हुए जा रहे होते हैं, खुदा के वास्ते एक हैंड्स फ्री खरीद लें। हमें अच्छा नहीं लगता, हम कह रहे जी कामरान अकमल का चालान हो गया 500 रुपए। चलिए कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी तो कराता है, वो रुकता है, गाड़ी रोकता है। वही मुझे मैचेस सबसे ज्यादा देखते ही वार्डन्स हैं, तो सबसे ज्यादा लाहौर की ट्रैफिक वार्डन इनके मैचेस देखते हैं। कामरान गुजरे, ऐसा काम करें और हम चालान करें। ऐसी बात है, लेकिन होता क्या था? ऐसी कोई बात नहीं, कोई इमरजेंसी कॉल भी आ गई थी, इस से मैं गाड़ी चला रहा हूँ, कभी मुझे चलान नहीं हुआ, कभी फाइन नहीं हुआ, तो उस दिन कॉल ऐसी आई है तो देख लिया, उसने मुझे देखना था, इतनी गाड़ियां जा रही थी, मैंने कहा चले आगे, उम्र का इशू इतना बना हुआ, मजीद बन जाएगा, तो इसलिए आराम से करवा लें, कोई बात नहीं। नहीं, ये तो अच्छी बात है, ये तो मिसाल कायम की आपने। वसीम अकरम ने भी यही मिसाल कायम की, खामोशी से, प्यार से, मोहब्बत। उमर ने भी यही किया, लेकिन उसको जरा बढ़ा दिया गया ज्यादा। वो मामला भी तो कुछ और था ना, कुछ और ही लग रहा था, लेकिन है कि ऐसी बात नहीं हो सकती जैसे टीवी पे दिखाया इतना हाईलाइट। वो वार्डन को डेल स्टेन समझ रहे थे, छक्का मार दिया उसको। नहीं, ऐसी कोई बात। जब बात हो रही है 500 और चालान और पैसों की, तो ईदी की बात कर लेते हैं। प्रिया से पूछते हैं, प्रिया ईदी लेने का ज्यादा मजा आता था या अब देने का मजा, या अभी भी लेती है? यार, ईदी लेने का जो टाइम था उसमें तो ऑफकोर्स बहुत मजा आता था, बिकॉज वो फीलिंग ही और होती थी उस दौर की। आज भी बल्कि मैं यही सोच रही थी कि जो बच्चे हैं, हमारे बच्चे बहुत अब चेंज हो गए हैं, उनके लिए जो गिफ्ट्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई हैं ज्यादातर। आईपॉड चाहिए हमें, आईपैड चाहिए हमें, एप्पल चाहिए हमें, ये चाहिए। अच्छा, आप तो उस दौर की ना वॉकमैन हुआ करते थे, वीसीआर देखा करते थे हम लोग। हाँ, क्या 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 करते थे? वीसीआर पे मूवी देखते थे। मुझे याद भी नहीं रहा लेकिन अगर वो टेप खराब हो जाए तो पेंसिल डाल के उसकी टेप से ही क्या करते थे ना, वही लोग। कितना मजेदार, क्या याद दिला दिया आपने ईद के दिनों में। टाइम मशीन अगर आपके पास आ जाए तो आप किस दौर में जाना चाहेंगे? यार, आई थिंक अल्हम्दुलिल्लाह हर वक्त हर दौर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था मेरे लिए, उसका बहुत करम है। मैं समझती हूँ कि मैं इस काबिल नहीं हूँ, मेरे माँ बाप की दुआएं और उसका अल्लाह ताला का बड़ा बेहद है। जब एक चांस मिल जाए, जैसे हम नूरजहां, मैडम नूरजहां को बहुत आइडियलाइज करते हैं, उनका दौर आपको याद है, वो मैं की फिजाएं, उस सदा के साथ गाना, वो ब्लैक एंड व्हाइट दौर, और फिर इसके अलावा उस दौर की खूबसूरती जो अब नहीं है, अब बहुत ज्यादा शोर हो गया है, हलचल हंगामा हर वक्त। बिल्कुल। अगर ऐसा टाइम मशीन आपको मिल जाए तो क्या जहन में क्या आता है कि काश मैं तब होती? यही हो सकता है कि एक तो खैर उस दौर के गानों की अगर आज हम बात कर रहे हैं तो उसमें बहुत बड़ी रीजन ये है कि सब लोग अपनी जगह पे बहुत मेहनत करते थे, क्योंकि गाना जो था वो एक ही स्टूडियो में विद द वोकलिस्ट, विद द म्यूजिशियन, एवरीबडी हैज टू बी ऑन द फ्लोर, सारा इकट्ठा, चांदनी रातें, जो गाना है उसके पीछे पता नहीं कितने दिनों की रियाजत है। अच्छा, सुरों की बात हो रही है सलमान, आजमा लेते हैं जरा आवाज को भी सबकी, मतलब वो तो एक्सपर्ट्स बैठे हैं ना आवाज के सुरों के, और जरा गाने का शौक भी है। हाँ, शौक भी है, तो फिर क्यों ना कुछ परफॉर्मेंस भी हो जाए जरा छोटी सी।
آواز بند ہو نظران کو مشکل میں ڈال دیں. لیلا ہمیں ٹیلنٹ آزما لینے دیں. پیاری تو ماشاءاللہ وہ ہے, اگر نہ بتایا جائے تو لوگ یہی سمجھے کہ یہ بھی فلم سٹار ہے. اچھا اگر کمپلیمنٹ مل گیا یہ تو. اچھا اگر واقعی یہ فلم اسٹار ہوں لیلا اور آپ ڈائریکٹر ہوں, ان کو کیا رول دیں گی؟ کس قسم کا دوں گی؟ نہیں ہیروئن کا, لیکن کون سا کیریکٹر ان پہ جچے گا؟ ان کو میں کرینہ کا خوشی فلم میں جو تھا نا اس کا کیریکٹر نیلم آپ ہو, اگر آپ ڈائریکٹر ہو آپ کیا کریں؟ وہ دوسری مووی میں تھا. میں تو اپنی ساسو ماں بنانا پسند کروں گی, کیونکہ ساس بھی کبھی بہو تھی. میرا بیٹا اگر 16 ایئر سے بڑا ہوتا تو میں وہ تعریف نہیں کر رہی ہیں, وہ تعریف نہیں کر رہی ہیں. تعریف ہے, ارے تعریف ہے, مطلب اس میں کیا برائی ہے؟ عام طور پہ میں آپ کو پتا ہے میں سیٹ پہ لڑتی ہوں کہ میری ماں بشرا انصاری بنائے, میری ماں صبا حمید بنائے, مجھے یہ ماں چاہیے, مجھے وہ ماں چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ تو ماں میں ہیرو پہ نہیں لیتی جتنی میں ماں بنوا دیتے, کیونکہ میری ماں کے ساتھ زیادہ سینز ہوتا ہے. مجھے ماں چاہیے اچھی سکون والی آن سیٹ, پیاری سی ماں. ہاں تو میں تو یہی کہوں گی کہ اگر آپ کیونکہ میری میں بن جائے تو کیا ہی بات ہے, بالکل نیلم جیسی نا مانور, تو وہ بھی اتنی پیاری اس طرح کی ہے. تو اچھا بات گول نہ کریں, کچھ سنا دیں. آپ شروع کریں, میں آپ کا ساتھ دیتی ہوں. کیا گانا چاہیں؟ اے وطن پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک آپ کی جیسی ہے, آپ کی آواز بالکل آپ کی جیسی ہے. آواز ماشاءاللہ پیاری ہے. ویری گڈ ماشاءاللہ, بہت ہے. تھینک یو سو مچ. یہ میرے پیارے وطن میں نے کبھی بھی نہیں گایا تھا, مگر آج لطف آ گیا. کامران آپ سے پوچھنا چاہیں گے, خاموش بیٹھے ہیں آپ تب سے, کرکٹ کے میدان میں تو آپ ایسے بالکل نہیں ہوتے, عید کے دن آپ کی کیا مصروفیات؟ کرکٹ کے پیچھے سے انہی کی آواز آ رہی ہوتی ہے سب سے زیادہ. شاباش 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 شاباش. ابھی ایک سیکنڈ, اس سے پہلے کہ یہ جواب دیں, گھر کے اندر بھی تینوں ماشاءاللہ بھائی ہیں, آپس میں کیا یہی لینگویج یوز ہوتی ہے؟ عدنان میڈون سے ذرا ادھر لے آنا گاڑی کو. میں نے کہا رات کو لانگ آف پہ گاڑی کھڑی کرنا, تم نے میڈون پہ کھڑی کر دی ہے. گھر ہے بنا ہوا. کبھی ایسا تو نہیں تھا شادی سے پہلے عمر اکمل آپ کو فون کر کے کہتے تھے, اور کرکٹ کی لینگویج میں بات ہوتی تھی, بھائی وہ میں ذرا پکچر دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں تو کور کر لینا. مجھ سے تو کوئی نہیں, ابو پہلے پوچھتے تھے آج کدھر ہیں آپ بھی, تو اس لیے ابھی ایسی کوئی بات نہیں ہے. بٹھایا آپ نے ایسی جگہ پہ, تھوڑا خاموش میں میں کہہ رہی تھی فلش جو ہو رہا ہے, دو پیاری لڑکی وائف بھی بیٹھی ہوئی دیکھ رہی ہوگی, تو اس لیے تھوڑا سا ڈر لگ رہا ہے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, خیر و عافیت سے آج آپ کا عید کا دن گزرے. مصروفیات کیا ہوتی ہیں؟ مصروفیات بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ. بڑا اچھا لگا کہ کافی دیر بعد فیملی کے ساتھ عید کی یا بچوں کے ساتھ. پھر ماشاءاللہ میری بیٹی ہے 7 سال کی, اس نے سارے روزے رکھے ہیں, تو وہ بھی بڑی خوشی ہے. تو اس نے روزے فرسٹ ٹائم رکھے ہیں, تو سارے ہی رکھے ہیں اس نے, تو یہ بھی بڑی خوشی ہے. گھر میں چاچوؤں نے, تایا نے, پھر امی ابو نے, سب نے, نانوں نے, ماموں, سب نے اسے ٹھیک ٹھاک گفٹ دیے ہیں. تو ڈیزرو بھی کرتی ہے, اتنی ینگ ایج میں اس نے روزے بھی رکھے. اور میری اچھی عید ہو گئی ہے, میری بیٹی نے روزے اور نئی جو چاچی آئی ہیں وہ بھی ایڈجسٹ ہو گئی ہیں ماشاءاللہ, وہ بھی سب ٹھیک ٹھاک ہے. ہماری بات ہوئی تھی عبد القادر صاحب سے, انہوں نے کہا کہ وہ اتنے پیشنیٹ تھے کرکٹ کے سے متعلق کہ وہ بال کو ساتھ رکھ کے سوتے تھے اور رات کو سوچتے رہتے تھے کہ کون سے اسٹائل سے انہوں نے
صبح جو ہے نا میچ میں بال کرانی ہے. اور وسیم باری صاحب جو ہیں وہ اپنے گلوز ساتھ رکھ کے سوتے تھے, ان کو یہ فکر ہوتی تھی کوئی میرے گلوز نہ چوری کر لے. آپ بھی ایسی کچھ کرتے ہیں, گلوز ساتھ رکھ کے سوتے ہیں؟ نہیں, گلوز تو خیر ساتھ رکھے ویسے آپ رکھا کریں, کیونکہ لگتا ہے کوئی اس میں سراغ کر دیتا ہے, کبھی کبھی میں کیچ ڈراپ ہو جاتے ہیں. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں, سب سے ہوتے ہیں, مجھ سے نہیں ہوتے. لیلا, کسی نے کوئی ایسا مشورہ دیا جو آپ کے لیے خاصا نقصان دہ ثابت ہوا؟ ایسا میرے ساتھ بہت دفعہ ہو چکا ہے. جب میں نئی شوبز میں آئی تھی, I was 2 years, تب میرے ساتھ ایسا بہت دفعہ ہوا. مجھے جو بھی کوئی کچھ کہہ دیتا تھا, اور وہ میرے دوست تھے, میرے قریبی دوست. ظاہر ہے جو آپ کے بیسٹ فرینڈ ہوتے ہیں, آپ سمجھتے ہو کہ وہ آپ کو صحیح مشورہ دے رہے ہیں. اصل میں وہ صحیح مشورہ نہیں ہوتا تھا, وہ میری بربادی ہوتی تھی. تو جب میں نے شوبز اسٹارٹ کیا تھا, تو تب مجھے جتنے مشورے ملے اور میں نے ان سب پہ عمل کیا, اور وہ سب میرے لیے جو تھے بربادی کا باعث بنے. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور جہاں سے یہ سلسلہ توڑ رہے ہیں وہیں سے جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیں. کوئی کھوئے ہوئے اوسان چلا جاتا ہے, کوئی کھوئے ہوئے اوسان چلا جاتا ہے, کوئی دل میں لیے ارمان چلا جاتا ہے. حسن والوں سے کہہ دو کہ نہ نکلے باہر, دیکھنے والوں کا ایمان چلا جاتا ہے. اچھی صورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے, اچھی صورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے, سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے. تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز, تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے. مست نظروں سے اللہ بچائے, مست نظروں سے اللہ بچائے, نوجوانوں سے اللہ بچائے, مست نظروں سے اللہ بچائے, نوجوانوں سے اللہ بچائے.
تو جناب یہ خوبصورت ٹرانسمیشن جس میں ہمارے ساتھ موجود رہے خوبصورت ستارے جن کا تعلق مختلف فیلڈ سے ہے لیکن یہ اپنی اپنی فیلڈز میں چمکتے رہتے ہیں اور ہماری دعا ہے کہ آنے والے وقت میں بھی یہ چمکتے رہیں. اور ان خوبصورت ستاروں نے ہمارے آنگن کو خوب مہکایا اپنی آوازوں سے یا اپنے پرفارمنس سے, اور جیسے کہ خوشیاں بانٹنے سے زیادہ ہوتی ہیں اس لیے ہم نے آج کا یہ دن آپ کے ساتھ مل بانٹ کر خوشیاں اور دوبالا کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. دنیا نیوز کی جانب سے, دنیا نیوز کی پوری ٹیم کی جانب سے, ہماری جانب سے آپ سب کو اپنے مہمانوں کو بہت بہت عید مبارک. اپنا بہت خیال رکھیے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.